मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के मरकज 90 पर रेंजर्स का छापा। वली खान बाबर केस में सजा याफ्ता फैसल मोटा गिरफ्तार। रेंजर्स एहलकार राब्ता कमेटी के मेंबर आमिर खान को भी साथ ले गए। एमक्यूएम के हामियों का रेंजर्स के खिलाफ मुजाहरा। फायरिंग से मुत्तहदा का कारकुन जा बहक। रेंजर्स और मुत्तहदा तसादुम की तरफ बढ़ते नजर आ रहे हैं। बात करेंगे कि 1992 का ऑपरेशन, पार्टी की तकसीम और नसीरुल्लाह बाबर के ऑपरेशंस के सख्त हालात के बाद भी एमक्यूएम अपनी मुकम्मल हैसियत में मौजूद रही, लेकिन क्या आज भी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट में यह सलाहियत मौजूद है? और कराची वाक़े पर सेनेट से मुत्तहदा के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वॉकआउट ने यह साबित कर दिया है कि वजीर आला सिंध कायम अली शाह कराची ऑपरेशन के कप्तान नहीं रहे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। आज के प्रोग्राम में तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। आज जो कुछ हुआ आप मीडिया खबरों में देखते रहे, ब्रेकिंग न्यूज की सूरत में देखते रहे, और आज के प्रोग्राम में मैं आपको पहले ही बताता चलूं कि हमारे साथ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन साहब मौजूद होंगे, तफसीलन मौजूद होंगे, पहली दफा मौजूद होंगे, और हम उनके सामने वो तमाम सवालात रखेंगे जो आज तक पैदा हुए हैं। बेशक बहुत कुछ सख्त सवालात भी होंगे, और हम देखते हैं कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद उनका क्या जवाब देते हैं, अगर जो सवालात अवाम के जहन में पैदा हो रहे हैं या जो सवालात हालात व वाक़यात की वजह से पैदा हुए हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे दिन की सबसे अहम और सबसे बड़ी खबर की, जैसा कि दिन भर आपने देखा भी और सुना भी कि रेंजर्स की जानिब से आज मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के मरकज 90 और सेक्रेटेरिएट खुर्शीद बेगम मेमोरियल हॉल समेत आसपास के मुल्हिका गलियों में सुबह 5 बजे के आसपास छापा मारा गया, और रेंजर्स की इस कार्रवाई के दौरान छापे के खिलाफ अहले इलाका और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान की जानिब से भरपूर एहतजाज भी किया गया। एहतजाज के दौरान मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का नौजवान कारकुन वकास अली गोली लगने से जाबहक हो गया, और रेंजर्स का दावा है कि वकास को रेंजर्स की गोली नहीं लगी, जबकि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने इल्जाम आयद किया है कि रेंजर्स ने 90 पर छापे के खिलाफ एहतजाज करने वाले कारकुनान पर गोली चलाई, जिससे एमक्यूएम का एक कारकुन हलाक और मुतादिद जख्मी हुए। इसके अलावा रेंजर्स ने इस छापे में सजा याफ्ता टारगेट किलर्स की गिरफ्तारी का दावा किया, और क्या कहा? पाकिस्तान रेंजर्स ने बिला तफरीक और इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन करती है। आज इंफॉर्मेशन थी हमारे पास इन लोगों की कि यहाँ पे ये मौजूद है कुछ टारगेट किलर्स, और इसके अलावा शरपसंद अनासिर जो हैं उनकी यहाँ पे इतला थी। उसके ऊपर रेंजर्स ने छापा मारा, और इसमें ऐसे लोग मौजूद हैं जिनको कोर्ट से सज़ाए मौत की जो है वो उनको सज़ा मिल चुकी है, उनको भी उनकी मौजूदगी भी थी, उनको भी अरेस्ट किया गया। इसके अलावा कुछ और लोगों को हिरासत में लिया गया, जिनसे बाद में तफ्तीश की जाएगी, और तफ्तीश के बाद जो भी उसके रिजल्ट्स हैं वो हमसे शेयर करेंगे आप। और सिर्फ यही नहीं, तर्जुमान रेंजर्स कर्नल ताहिर ने छापे में गैर कानूनी असलहे की बरामदगी का दावा भी किया, और उनका कहना था कि ऐसा असला यहाँ मौजूद है जिसे पाकिस्तान में दरामद करना ममनू है। ऐसा असला यहाँ पे मौजूद है जो जिसकी इंपोर्ट पाकिस्तान में ममनू है, और वो असला भी यहाँ पे मौजूद था, मीडिया के सामने आपको मैंने दिखाया, और इसके बाद हम मजीद तफ्तीश करेंगे कि असला कैसे ही पाकिस्तान में इंपोर्ट किया गया और ये कहाँ से है। इसमें मेरे ज़ाती ख्याल में कुछ नेटो कंटेनर से जो चोरी शुदा असला है वो भी यहाँ मौजूद है, जिनके पास साइलेंसर्स लगे हुए हैं। और दूसरी जानिब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का कहना है कि रेंजर छापे के दौरान असलाहा छुपाकर 90 लाए थे। इस सारी सूरत हाल में एक और अहम बात यह है कि रेंजर्स एमक्यूएम के मरकजी रहनुमा आमिर खान को भी साथ ले गई, जिसके बारे में रेंजर्स तर्जुमान ने कहा कि आमिर खान को पूछगछ के लिए ले जाया जा रहा है, और अभी तक आमिर खान साहब पूछगछ के लिए रेंजर्स के पास ही मौजूद हैं। क्या कहा गया था, जरा सुनिए। जिन क्रिमिनल एलिमेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ ये आमिर खान साहब के साथ ही थे, तो आमिर खान साहब बताएंगे कि ये लोग उनकी पनाह में क्यों थे और क्यों उनको यहाँ रिफ्यूज दिया जाता है। तो इसलिए आमिर खान साहब फिलहाल हमारे पास हैं, हिरासत में नहीं है, लेकिन उनको यकीनन पूछगछ के लिए अपने पास रखा है। इस वाक़े ने जहाँ कराची शहर को हिला कर रख दिया, वहीं इससे कई सवालात भी खड़े हो गए हैं जिनके जवाबात हम सब जानना चाहते हैं, और एक तफसीली इंटरव्यू आज के प्रोग्राम में इस हवाले से हम मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन साहब से करेंगे। वो सारे सवालात उनके सामने रखेंगे जो अब तक पैदा हुए हैं, जो कि हम आज उनके सामने रखेंगे। अल्ताफ हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद। अल्ताफ हुसैन साहब बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ मौजूद हैं, शो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सर सबसे पहले स्ट्रेट टू द पॉइंट, रेंजर्स का छापा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के हेड ऑफिस 90 पर,
اور اس چھاپے کے بعد ایسے لوگ گرفتار ہوتے ہیں جو سزا یافتہ ہیں اور ٹارگٹ کلنگ کے معاملات میں سزا یافتہ ہیں. فیصل موٹا, فرحان شبیر, یہ ثابت نہیں ہو گیا الطاف حسین صاحب کہ متحدہ قومی موومنٹ ٹارگٹ کلنگ میں ملوث ہے اور متحدہ قومی موومنٹ کے پاس ٹارگٹ کلرز ہیں؟ شاہ سیف صاحب, سب سے پہلے میں اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ 9-0 سے ایک فرد بھی گرفتار نہیں ہوا. اب اگر 9-0 کے قریب ارد گرد کوئی مکان کرائے پہ لے یا خرید کر اس میں رہنے لگے اور وہ کسی کرمنل ایکٹیویٹی میں انوالو ہو یا پولیس کو مطلوب ہو, تو اس کا الزام MQM پر ہرگز نہیں لگایا جا سکتا. جیسے کوئی بھی پارٹی کا مرکزی دفتر ہو, اس کے قریب اگر کوئی آ کر رہنے لگے تو اس کی گرفتاری پر اس کا الزام اس جماعت کے مرکزی دفتر پر نہیں لگایا جا سکتا. قانوناً, اخلاقی طور پر, اسلامی طور پر یہ سراسر جھوٹ ہے کہ 9-0 سے کسی کو گرفتار کیا. ڈاکٹر صاحب, پھر مجھے یہ ایک مسئلہ ہے یہاں پر. اگر ہم بھی کبھی 9-0 پر انٹرویو بھی کرنے جانا ہو اور انٹرویو طے شدہ ہو, ٹائمنگ بھی ہو, اس کے باوجود 9-0 میں اور اس پورے علاقے میں داخل ہونا آسان نہیں ہے الطاف حسین صاحب. ایک پوری سیکیورٹی چیکنگ ہوتی ہے. آپ انہیں بتائیں کہ جی آپ انٹرویو کرنے آئے ہیں, اور پھر وہ اندر کال کرتے ہیں, اس کے بعد کلیئرنس ہوتی ہے, پھر جا پاتے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ متحدہ قومی موومنٹ سے ان کا تعلق نہیں, مگر اس کے باوجود اس ایریا میں جو اتنا سینسیٹیو ہے, یہ سارے کے سارے اتنے خطرناک مجرم جو کہ ٹارگٹ کلرز ہیں وہ رہ رہے تھے. متحدہ قومی موومنٹ کو اس کا پتہ نہیں تھا. اور پھر اس میں اہم معاملہ یہ ہے کہ رینجرز آپ کے پارٹی کے رہنما, رابطہ کمیٹی کے ممبر عامر خان کو ساتھ لے گئی ہے یہ کہہ کر کہ یہ ان لوگوں کے ساتھ موجود تھے تو ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی. یہ بیان رینجرز نے دیا ہے کہ عامر خان نے ایسا اس وجہ سے ان کی گرفتاری ہوئی ہے, لیکن ہمارے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. مگر الطاف صاحب, میں آج آپ کی تقریر سن رہا تھا اور جس میں آپ نے کہا کہ جو لوگ مطلوب تھے انہیں 9-0 کو مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہیے تھا. اگر وہ مطلوب تھے تو کسی اور جگہ پناہ لے لیتے. یہ آپ کا بیان ہے اور یہ جو بیان ہے یہ میڈیا پر چلایا بھی گیا. 9-0 میں نہ رہتے, کہیں اور پناہ لے لیتے, 9-0 کو مصیبت میں نہ ڈالتے. اس کا کیا مطلب چلتا حسین صاحب؟ دیکھیے, شروع میں مجھے بھی یہی بتایا گیا تھا کہ 9-0 پہ چھاپا اس لیے مارا گیا کہ 9-0 پہ لوگ موجود تھے. بعد میں معلوم یہ ہوا کہ 9-0 پہ موجود نہیں تھے, وہ کہیں 9-0 کے قریب موجود تھے. ہوا یہ کہ کارڈن آف جب کیا گیا تو پورے علاقے کے 60 سے زائد جو رہنے والے لوگ ہیں, اہل محلہ, سبھی کو وہ تو اٹھا کے لے گئے, جن کا MQM سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے. اب ظاہر ہے کہ وہاں 120 گز کے چھوٹے سے مکانات ہیں, تو وہاں پر سینکڑوں مکانات جو ہوتے ہیں وہ 10 لائنوں میں ہوتے ہیں, 1000 مکانات. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سب میں ایک ہی خاندان کے لوگ آباد ہوں. ہر مکان میں الگ الگ خاندان کے لوگ رہتے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ 9-0 پر مجھے بھی جو صبح خبر آئی کہ چھاپا اور وہاں سے گرفتار کیا گیا, تو وہاں ٹھہرے ہوئے تھے, وہاں کوئی نہیں تھا. وہاں سے قریبی ضرور گرفتار کیے گئے. ہاں, 9-0 سے عامر خان کو گرفتار کیا گیا, 9-0 سے ارشد حسین کو گرفتار کیا, ڈاکٹر دانش جو برطانیہ سے گئے ان کو گرفتار کیا گیا, اور بہت
بہت سارے اور اہل محلہ ہیں جن کے مجھے نام نہیں معلوم، ان سب کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اب شاہ زیب صاحب، اگر آپ کی بات پر فرض بھی کر لیا جائے کہ جو آپ نے سوال کیا ہے کہ آپ کے یہ الزام ہے کہ 9-0 پر دہشت گرد ہیں، تو پہلے جب یہ بات ابتدا میں مجھ تک پہنچی تھی تو اس کی میں نے وضاحت کر دی، لیکن بعد میں معلوم ہے وہ 9-0 پر نہیں تھے۔ اور انہیں تو میں یہ بھی کہوں گا کہ جو لوگ وانٹڈ تھے یا پولیس کو مطلوب تھے انہیں 9-0 کے قریب تھی، اصولی طور پر رہنا نہیں چاہیے تھا، لیکن کوئی قانون ایسا نہیں ہے جس کے ذریعے ہم کسی کو کسی جگہ رہنے سے منع کریں، کیونکہ اہل محلہ میں ہر فرد کو دوسرے فرد کے بارے میں جو ذرا فاصلے پر رہتا ہو کہ وہ کیا کرتا ہے، کہاں ملازمت کرتا ہے، کس دفتر میں کام کرتا ہے، کیا کرتا ہے، یہ معلوم سب کو سب کے بارے میں نہیں ہوتا ہے۔ لیکن میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ اگر 9-0 پر اور خورشید میموریل ہال، جہاں MQM کے مختلف شعبہ جات کے دفاتر ہیں، جس میں رابطہ کمیٹی کا بھی دفتر ہے، وہاں چھاپا مارنا اس لیے مقصود ہوتا کہ یہاں دہشت گرد ہیں۔ اگر یہ جواز ہوتا رینجرز کا تو ایک سوال کرنے کی مجھے بھی اجازت دیجیے۔ جی پوچھیے صاحب، پوچھیے۔ آپ نے اجازت دی تو اب میں یہ سوال کرتا ہوں، وہاں سے کوئی 500 600 700 گز کے 800 گز کے فاصلے پر میری سب سے بڑی بہن 68 سالہ بیوہ سائرہ اسلم رہتی ہیں اکیلی، اور وہ بیمار ہیں۔ ان کے ہسبینڈ کو بھی 1995 میں گرفتار کیا گیا تھا، 6 مہینے اڈیالہ جیل رکھ کے وہاں تشدد کا نشانہ بنایا، اور پھر نیم مردہ حالت میں انہیں چھوڑ دیا، جس کے بعد وہ سمجھ نہ سکے، چند ماہ بعد ان کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد سے میری بڑی بہن وہیں پر ہی انہوں نے زندگی عدت پوری کی اور وہیں زندگی گزار رہی ہیں اور وہیں رہ رہی ہیں۔ تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں شاہ زیب صاحب، میری بہن کے گھر میں 2 مرتبہ آج ہی رات کو، ایک 4 بجے اور ایک 4:45 بجے، 2 مرتبہ چھاپا نہ صرف مارا گیا بلکہ الماریاں توڑی گئیں، سامان توڑا گیا۔ وہاں موجود کام کرنے والی لڑکیوں سے کہا تم کون ہو، انہوں نے اپنا تعارف کرایا، تو ان سے پوچھا تم شادی شدہ ہو، انہوں نے کہا نہیں، تو انہوں نے کہا کہ حرامی کنجر، بدماشوں کو بھگا دیا تم نے۔ یہ رینجرز والوں کے الفاظ ہیں، یہ میری بہن کے گھر میں استعمال ہوئے۔ آپ جو کہہ رہے ہیں، جو الفاظ آپ کہہ رہے ہیں، اگر یہ رینجرز کی طرف سے کہے گئے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بڑا قابل مذمت ہے۔ اگر ان کے اہلکاروں کی طرف سے کہے گئے ہیں، بالکل نہیں ہونا چاہیے تھا، انتہائی قابل مذمت ہے۔ مگر مسئلہ یہ ہے کہ فیصل موٹا ولی خان بابر کے قتل میں ملوث ہے اور اس کو سزائے موت ہو چکی ہے۔ فرحان شبیر عرف ملا
عامر اس کے علاوہ نادر غالباً جس کو 13 سال قید کی سزا ہوئی ہے، یہ سارے کے سارے 9-0 سے، یا جو آپ کہہ رہے ہیں میں وہ مان لیتا ہوں 9-0 کے اطراف سے ملتے ہیں. تو سوال متحدہ قومی موومنٹ کے اوپر پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے وہاں سے ملتے ہیں؟ یہ وہاں کی قطعی اور قطعی، یہ کوئی ولی بابر کے قتل کو کوئی 4 دن کا عرصہ نہیں، 4 دن نہیں گزرے ہیں، بلکہ سال گزر گئے ہیں. وہ انتظامیہ کی نااہلی ہے کہ
ولی خان بابر کے قتل کی میری مذمت ریکارڈ پر موجود ہے. بارہا میں نے ولی بابر کے قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کیا. ان لوگوں میں سے کسی کا تعلق ایم کیو ایم سے نہیں ہے، لیکن میں فرض کر لیتا ہوں کہ آپ کی بات یا رینجرز کی بات مان بھی لوں کہ ان کا تعلق ایم کیو ایم سے ہے اور یہ ثابت ہے کہ یہ ملوث ہیں، تو انہیں قانون کے مطابق پھر بھی سزا دی جائے، ہاں اس میں میرا بھائی کیوں نہ ہو. یہ عام بات ہے، مگر پھر آپ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر 90 کے اطراف میں ایسے عناصر پناہ لیتے ہوں اور آئندہ لیں تو پھر رینجرز کو بھی اجازت ہے، پولیس کو بھی اجازت ہے کہ اسی طریقے سے کارروائی کیا کرے، انہیں گرفتار کیا کرے اور پھر ان سب کو سزا دی جایا کرے. 90 کے برابر میں کیا، 90 کے اندر کوئی کرمنل ہو اس کو بھی گرفتار کیا جائے، لیکن طریقہ جیسے میں نے کہا عبدالعزیز کو نہیں کیا. اب 90 پہ آئیں گے، ایک بھگدڑ مچے، ایک ہنگامہ ہوگا. اس کیوس کو ختم کرنے کے لیے پولیس کی بہتر حکمت عملی ہوتی ہے، وہ ریکی کرتی ہے، ریکی کرنے کے بعد فالو کرتی ہے، فالو کرنے کے بعد ذرا سے گھر سے دور آگے نکل کے پکڑا جا سکتا ہے، تاکہ کیوٹک سچویشن نہ ہو اور ہنگامہ کھڑا نہ ہو. تو اس میں اچھائی کی بات ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر مجبوری یہ ہو کہ گھر میں داخل ہوئے 90 کے انہیں نہیں پکڑا جا سکتا، تو بالکل وہ قانون کے تحت وارنٹ گرفتاری لائیں، جو طریقہ کار ہے اس کے تحت داخل ہوں اور گرفتار کریں جو پولیس کو مطلوب ہے. مجھے کوئی انکار نہیں ہوگا، میں قانون کی حکمرانی چاہتا ہوں. There is zero tolerance in MQM for criminals, terrorists اور جو سماج دشمن عناصر ہیں کے لیے میرے گھر میں کوئی جگہ، کوئی پناہ، میری تنظیم میں کوئی جگہ نہیں. صاحب اگر آپ خود کہہ رہے ہیں کہ کوئی جگہ نہیں ہے اور کوئی پناہ نہیں ہے اور گرفتار بھی کریں، سزا بھی دیں، تو ایک مجرم ہے، اس کو گرفتار بھی کیا گیا، اسے اس کی اپیل بھی مسترد ہو گئی اور اس کا نام سہولت مرزا ہے، اور آج حکم آیا ہے کہ 19 مارچ کو سہولت مرزا کو پھانسی دے دی جائے گی. کیا آپ اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں؟ پھر مجھے اس بارے میں قطعی، کیونکہ میں صبح سے اس میں ملوث ہوں، میں نے بھی سہولت مرزا کا نام سنا ہے، اور ان کے اوپر اگر جرم ثابت ہوا ہے اور کوئی اس میں شک اور شبہ نہیں ہے، تو پھر فیصلہ آخرت میں ہوگا. دنیاوی اعتبار سے جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق بالکل عمل درآمد ہو تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. کیوں؟ یہاں یہ بھی وضاحت کر دوں کہ ان کو پارٹی سے جب انہیں گرفتار کیا گیا یا جب انہیں پکڑا گیا تھا یا وہ جرائم یا کرمنل ایکٹیویٹی میں جو سنا ہے گئے، تو اس کے بعد انہیں پارٹی سے نکال دیا گیا تھا. ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے، مجھے پروگرام میں ایک بریک شامل کرنا ہے. بہت سارے سوالات ہیں جو مجھے ابھی بھی آپ سے کرنے ہیں، آپ کی پارٹی کے متعلق، آپ کی پارٹی کی آرگنائزیشن سے متعلق، اور 1992 میں اور اب کیا فرق ہے، کیونکہ جب بھی اس وقت آپ کے پاس آپریشن ہوا تھا بہت کچھ ہے. سر تو پلیز ہمارے ساتھ رہیے گا، ایک بریک میں پروگرام میں شامل کرتا ہوں. الطاف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، بریک کے بعد ان سے مزید سوالات ہیں. میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج جو کارروائی ہوئی اس حوالے سے ہم نے ان سے گفتگو کی، مزید سوالات کریں گے. الطاف حسین صاحب بہت شکریہ سر کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آگے بڑھتے ہیں. الطاف حسین صاحب پہلے بھی آپریشن ہوا تھا 92 میں متحدہ قومی موومنٹ کے خلاف، مگر پارٹی نے کم بیک کیا، زبردست کم بیک کیا. آپ پاکستان سے چلے گئے، اس کے باوجود
पार्टी अच्छी चलती रही, पार्टी में की तंजीम बड़ी जबरदस्त रही, मगर 22 साल बाद अब फिर ऑपरेशन हो रहा है। क्या आज एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन साहब इतनी ही मजबूत है? क्योंकि अब तो मामला यह है कि आपको खुद बार बार राब्ता कमेटी को बरतरफ करना पड़ता है, आप अपने लोगों पर खुद करप्शन के इल्जाम लगाते हैं, आप पर खुद पर लंदन में मुकदमा चल रहे हैं, जिसकी वजह से भी पार्टी खासी प्रेशर में नजर आती है। ऑपरेशन का या इस किस्म की चीजों का मुकाबला करने की मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट उसी तरीके से सलाहियत रखती है जिस तरह पहले रखती थी? देखिए, मेरे ऊपर जो शाहजेब साहब लंदन में केसेस कर रहे हैं, तो मैं ये मुल्क छोड़ के खुफिया तरीके से किसी और मुल्क में तो भागा नहीं, मैं मुकदमा और अदालत को फेस कर रहा हूँ और मेरे वकला मेरा मुकदमा लड़ रहे हैं और मैं जब तक जिंदा हूँ, अगर जब तक ये मुकदमा चले तो मैं लड़ता रहूंगा, या मुकदमे का जो भी फैसला होगा उसके बारे में जो भी वकला का आइंदा का लाहेअमल होगा, उनके कहने पर मैं बखुशी बरगा अमल करूंगा। ये तो आपका हो गया एक सवाल और था आपका। अरे मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। दूसरा सवाल मेरा था कि अब जो पार्टी है इसमें सलाहियत वही है जो पहले की पार्टी, वही रेजिलियंस है, वही पार्टी क़यादत के तहत सारे के सारे यूनाइटेड हैं, उसी तरीके से आपको लगता है कि आपकी पार्टी कम बैक कर सकती है, इस ऑपरेशन को फेस कर सकती है? अब आपने जो बात कही वो ये हुआ ये कि मैंने जो कमजोरियां और कोताहियां, क्योंकि मैं ग्राउंड पर मौजूद नहीं हूं, लेकिन बहरहाल मैं 24 घंटे क्योंकि राब्ते में फर्दन आज आपसे, सुबह उससे, रात उससे, शाम इससे, मैं मुख्तलिफ लोगों से खामोशी से राब्ते में रहता हूँ, तो मुझे हालात मालूम होते रहते हैं। जब मुझे पता लगा कि भाई ये कोई कटिंग वगैरह हो रही है, कोई मकान बन रहे हैं, कोई आबादियां कायम हो रही हैं, फला हो रहा है, मुझे बहुत ताज्जुब हुआ। और फिर मुझे ये मालूम हुआ कि भाई आपके लोग इसमें मुलव्विस हैं। मैंने पूछा भाई कौन कौन मुलव्विस है, सबने इनकार किया, हम तो इसमें मुलव्विस नहीं है। तो फिर मैंने और मजीद मालूमात की तो मालूम ये हुआ कि वो डायरेक्ट नहीं है बल्कि इनडायरेक्टली पसे पर्दा, यानी उनकी आशीर्वाद हासिल है। तो मैंने इसको कहा कि भाई ये मामला मेरी जो इल्म में आ रहे हैं ये नहीं आने चाहिए और ये सिलसिला खत्म हो जाना चाहिए। जब मैंने देखा कि मेरी हिदायत के बावजूद ये सिलसिला खत्म नहीं हुआ, तो मैं इससे सिवाय ना अहली, कम अहली या डर या खौफ, वल्लाह आलम है तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, तो मैंने नई राब्ता मुअत्तल करके नहीं बनाई। उसने मुझे जब रिजल्ट नहीं दिया, फिर मैंने राब्ता कमेटी मुअत्तल करके, ये मेरा इस्तेकाक है आईनी, जो एमक्यूएम का आईन है उसको मैं इस्तेमाल करता नहीं, बहाजत मजबूरी। तो अब मैंने फिर दोबारा बहुत सोच समझ के एक कि ये कमेटी स्क्रूटनी कमेटी होगी जो फर्दन सबको सबकी स्क्रूटनी करेगी और जो क्लियर होते जाएंगे उनको राब्ता कमेटी में लिया जाएगा, वापस ले लिया जाएगा। और इसी तरह आपने देखा होगा शाहजेब साहब, पहले एक साथी आए, फिर 2, फिर 4, फिर 8, फिर 10, इसी तरह से 12-14 अब हैं, जो भी हैं, या 15 होंगे। अदा भाई माजरत के साथ जो क्लियर होके आते जा रहे हैं एक एक करके, वो तो ठीक है नजर आ रहे हैं,
مگر جو کلیئر نہیں ہو رہے، جنہوں نے زمینوں پر قبضے کیے بقول آپ کے، چائنا کٹنگ کی بقول آپ کے، آپ نے کہا تھا، میدان کھا گئے بقول آپ کے، آپ نے کہا تھا، جو یہ کلیئر نہیں ہو رہے یہ والے سارے، ان کے نام سامنے نہیں آ رہے، جو کلیئر ہو رہے ہیں اور رابطہ کمیٹی میں آتے جا رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، آپ نے حکم دیا تھا یا آپ نے کہا تھا کہ ان کے خلاف کاروائی ہو، ان کے نام تو سامنے نہیں آئے ابھی تک. دیکھیے، ہمارا کام پولیس والوں کا کام نہیں ہے، نہ ہم عدالت ہے. ہمارا کام تنظیمی تحقیقات کرنا، تنظیمی فیصلے کرنا. ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس قابل نہیں ہوتا اس کو اس جگہ سے ہٹا دیتے ہیں، یا جو معیار پر پورا نہیں اترتا یا اپنی حرکتوں سے غلط باز نہیں آتا اسے پارٹی سے نکال دیتے ہیں. نہ ہم پیچھے بھاگتے ہیں، نہ ہم اس کی تشہیر کرتے ہیں، اخبار میں انہیں نکالنے کا اعلان ضرور کرتے ہیں، نام دے. مجھے بریک پر جانا ہے، بٹ اس سے پہلے ایک اور سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد پھر سارے باقی دوسرے معاملات پر بات کروں گا. ایسا تو نہیں ہے کہ آپ 22 سال بعد رہے، 22 سال آپ نے پارٹی چلائی، بڑی سختی سے چلائی، اچھی چلائی، یونٹی آف کمانڈ کے ساتھ چلائی، مگر اب آپ کی پارٹی پر گرفت کمزور ہو گئی ہے، اب آپ کے لیے پارٹی چلانا مشکل ہو گیا ہے، آپ کو خود بار بار مایوسی کا اظہار کرنا پڑتا ہے، خود بار بار آپ ریزائن بھی کر دیتے ہیں، خود بار بار رابطہ کمیٹی کے لوگوں کو برطرف بھی کرتے ہیں، گرفت کمزور ہو گئی ہے آپ کی. یہ بات آپ نے درست کہی ہے، بالکل. آپ نے براگر شاہ کمزوری پہ دم پہ پیر رکھ دیا. آپ نے باقی یہ بات صحیح ہے کہ دور رہ کر اس مضبوطی سے پارٹی کو چلانا جو گراؤنڈ پر رہ کے چلانا ہوتا ہے، واقعی بہت مشکل ہوتا ہے، واقعی بہت مشکل ہوتا ہے. یقیناً کمیونیکیشن کا پرابلم ہے، ہو جاتا ہے، وقت فاصلے کی دوری ہے، اس کو بھی کاؤنٹ کیجئے آپ، تو اس میں پھر کوتاہیاں فیصلہ کرنے میں دیر ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. ان کو میں اوور کم کرنے کی خود بھی کوشش کر رہا ہوں، اور کمزوریوں کے علاج کے لیے مزید شعبہ جات ایسے بنا رہا ہوں کہ وقت پر جس کام کو ہونا ہے وہ کام اس وقت پر مکمل ہو جائے. ایک بڑا سادہ سا نسخہ بھی ہو سکتا ہے اس کا مستقل حل کے لیے، اور وہ کیا ہو سکتا ہے؟ میں ذرا اس پر آپ کے سامنے سوال رکھوں گا، اور بھی بہت رکھوں گا. ایک مجھے پروگرام میں بریک لینے دیجیے گا ناظرین، ایک پروگرام میں بریک لیتے ہیں اور تاؤ صاحب کے سامنے کچھ مزید سوالات رکھتے ہیں ایک بریک کے بعد. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے سوالوں کے جوابات دے رہے ہیں. الطاف حسین صاحب، میں ایک دفعہ پھر شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے تمام سوالات کے جواب بھی دے رہے ہیں. ایک اور سوال سے، اور میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ ہی سے پوچھ لیتا ہوں. آپ نے کہا کہ پارٹی دور سے چلانا، گرفت رکھنا بڑا مشکل ہو گیا ہے، پاکستان آ جائیں. شاہزیب صاحب، اس کا جواب یہ ہے کہ میں اس وقت لندن چھوڑ نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میرا پاسپورٹ پولیس کے پاس ہے. آپ کے علم ہوگا کہ نادرا کے لوگ انٹرنیشنل سیکریٹریٹ آئے تھے تمام مشنری کے ساتھ، ایکسپرٹس کے ساتھ، اور میرا نادرا کارڈ انہوں نے بنا دیا تھا. تو وہ نادرا کارڈ جاتا ہے اسلام آباد. وہ اسلام آباد میں فورن آفس میں انہوں نے کہا جی کوئی خاتون تھی، انہوں نے کہا جی وہ مل گئے ہیں ان کے کاغذات، اس پر جانچ پڑتال ہو رہی ہے. بعد میں فورن آفس نے کہہ دیا کہ وہ رات کو جادوئی انک آئی تھی، اور وہ الطاف حسین کے جو لیٹرز
लिखे हुए थे, यानी जो टाइप हुए हुए थे, वो लेटर्स मिट गए। लिहाजा दोबारा अल्ताफ हुसैन जाके बनाए। अब दोबारा के लिए मुझे फिर अपने पासपोर्ट की फोटो कॉपी तो लगानी है। तो जैसे ही मेरे हाथ में मेरा पासपोर्ट, ब्रिटिश पासपोर्ट आता है, मैं फौरन उसकी कॉपी पाकिस्तानी पासपोर्ट बनवाने के लिए मैं वहाँ नादरा के कार्ड में बनवाने के लिए दूंगा। नादरा का कार्ड मेरा आपके खुदारा बन जाए। 5 दफा मैं शाहजेब साहब खुदा की कसम फार्म भर के अप्लाई कर पाकिस्तानी पासपोर्ट बनवाने तो के फिर लिए। सरदार साहब दो चीजों का मुतालबा फिर आपकी तरफ से मेरे प्रोग्राम के थ्रू आप कर रहे हैं। एक तो वजारत दाखिला से, हुकूमत पाकिस्तान से, मरकजी हुकूमत के फौरी तौर पर आपको पाकिस्तानी पासपोर्ट दें, और दूसरी फिर आप ये बात कह रहे हैं कि जैसे ही वो मिला, और हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान आपको दे, तो आप फौरन पाकिस्तान आने को तैयार हैं और पाकिस्तान आके अपनी पार्टी चलाने को तैयार हैं। इंशाअल्लाह जैसे ही पासपोर्ट बना, मैंने अब साथियों से कहा 25 साल हो गए मुझे, मैंने यहां तक पार्टी को पहुंचा दिया है। आपने मुझे इसलिए भेजा था कि जिंदगी को बहुत खतरा है, एहतियात से। मैं अब भी एहतियात से काम लूंगा, और बहुत जिंदगी तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन यह है कि अब मुझे रिस्क चाहे कितना ही बड़ा हो मुझे लेना होगा। और पाकिस्तान जैसे ही मेरा पासपोर्ट बन जाएगा, और मेरी आरज़ू है कि मैं ब्रिटिश पासपोर्ट पर नहीं बल्कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पर पाकिस्तान जाऊं। डॉक्टर साहब फिर मुझे साथ साथ ये भी बताइएगा, और आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए मैं ये सवाल कर रहा हूँ, क्योंकि आपके यहाँ जो रहनुमा है, अगर उनसे ये सवाल करूँ तो उन्हें बुरा लग जाता है। एक आध दफा मैंने किया तो जाहिर है वो मोहब्बत करते हैं आपसे, तो उन्हें पसंद नहीं है, मगर आप हैं तो मैं आपसे डायरेक्ट कर लेता हूँ। मुख्तलिफ दूसरी जमातों में नजर आता है, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के बाद आसिफ अली जरदारी साहब ने पार्टी संभाली, और नजर आता है कि अगले लीडर बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। नून लीग में मरियम नवाज साहिबा नजर आता है कि जी उनकी बड़ी सियासी तौर पर परवरिश की जा रही है, सियासी तौर पर उन्हें ग्रो किया जा रहा है। आपकी पार्टी मोरूसी नहीं है, अच्छी बात है कि आपकी पार्टी मोरूसी नहीं है, मिडिल क्लास के लोग ऊपर आते हैं, मगर क्या आपकी जिम्मेदारी नहीं थी कि आप अपनी पार्टी में एक ऐसी सेकेंड ईयर लीडरशिप पैदा करते जो आपकी जगह ले, और एक ऐसा लीडर हो जो लीडर बने और अवाम को नजर आए कि ये वो बंदा है जो पार्टी को संभाल सकता है। क्या आप नाकाम नहीं हुए अल्ताफ हुसैन साहब, कि आपने कोई अपने बाद अपना जानशीन अभी तक आप नहीं बना पाए हैं? कोई नहीं नजर आता आपकी पार्टी में। मैं कतई नाकाम नहीं हुआ, ये मेरी स्ट्रेटेजी का हिस्सा है। एक आदमी किसी खुदा न खास्ता हादसे का भी शिकार हो सकता है, एक आदमी किसी बीमारी का शिकार भी हो सकता है, एक आदमी हार्ट अटैक का भी शिकार हो सकता है, यानी एक आदमी की मौत वाक़ई हो सकती है। लेकिन अगर इज्तिमाई तौर पर 10-15 लोग हों तो सबकी एक ही वक्त में मौत होना जो है वो अब तक के रिकॉर्ड के मुताबिक एक ही तरीके से आती है, वो है एयर क्रैश। तो मैंने इज्तिमाई क़यादत जो है वो तरतीब दी है, और इज्तिमाई क़यादत जो है वो खुदा न खास्ता अगर एक लीडर को कुछ होता है तो दूसरा लीडर तैयार है, दूसरा रहनुमा को कुछ होता है तो तीसरा लीडर तैयार है। मैंने एक बंच ऑफ लीडरशिप, कलेक्टिव लीडरशिप मैंने तैयार की है। और शाहजेब साहब, इससे पहले कि आप कोई सवाल करें, मैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसलिए कि मेरी आंखों के सामने वक़ास शाह की तस्वीर गुजरी है, पढ़ना जरूरी समझता हूँ। वक़ास शाह की लास्ट जो कंपेयरिंग है वो मौजूद है। मैं 90 के जिम्मेदारान से और लंदन के जिम्मेदारान से मैं ये कहता हूँ, हिदायत करता हूँ कि
बादशाह की लास्ट कंपेयरिंग निकाल कर डीजी रेंजर्स कोर कमांडर और आईएसआई के चीफ, डिप्टी आईएसआई चीफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और वजीर आजम पाकिस्तान को भिजवा दी जाए, क्योंकि जिन अफसरान ने 90 पर मेरे घर के ऊपर छापा मारा, बड़े दिलेर के बच्चे हैं, मेरे घर के ऊपर जिन्होंने छापा मारा, मुझे खुशी हुई के बाद बहुत बहादुरी लोग होंगे, क्योंकि बहुत से लोग घर पे आते हुए डरते भी हैं। खाम खाने का हुआ बनाया हुआ है ना, इन्हीं लोगों ने बनाया है मेरा हुआ मेरे घर का। तो लेकिन वो इतने घबराए हुए थे, हालांकि अफसर थे, रेंजर्स के अफसर थे। मगर पास्ट टेंस हो गया ये शाजिद साहब। नहीं साहब, यहाँ मैं आपको रोकूंगा, मैंने आपकी हर बात सुनी है शाजिद साहब। वो थे, वो अब थे हो गए और इंशाल्लाह थे हो जाएंगे। उन्होंने आन के कहा अपने इंटरव्यू में कि अरे 90 पर ऐसा असला मिला है जिसकी आमद पाकिस्तान में ममनू है। अरे ऑफिसर साहब रेंजर्स के पाकिस्तान के दाखिली तमाम बॉर्डर्स पर आपकी ड्यूटी होती है, अल्ताफ हुसैन की ड्यूटी नहीं होती। मुझे एक ब्रेक लेने का मौका दीजिएगा, और क्योंकि मेरा सवाल था आप सेकंड टियर लीडरशिप क्या पैदा करने में नाकाम रहे, आपने कहा नहीं आपकी स्ट्रेटजी का हिस्सा था और आपने बहुत सारे लीडर्स पैदा किए हैं। इस वक्त मामला यह है कि अगर आप कामयाब हुए हैं तो आपके अपने कारकुनान इस सारी सेकंड टियर लीडरशिप को नहीं मानते, आप नाराज हो तो उनकी पिटाई भी लगा देते हैं 90 पर, और साथ साथ बरतरफ होते हैं। कोई एक फिगर नहीं नजर आती, दो फिगर नहीं नजर आती जिसकी कारकुनान उस तरीके से इज्जत करते हो जिस तरीके से आपकी इज्जत करते हैं। अगर आप कामयाब हुए हैं तो MQM में क्यों नहीं क़यादत दिखती? एक ब्रेक के बाद, और मैं ये प्रोग्राम 11 बजे के बाद हम कंटिन्यू करेंगे। अल्ताफ साहब हमारे साथ मौजूद है, कुछ और मजीद सख्त सवाल हम अल्ताफ साहब के सामने रखेंगे एक ब्रेक के बाद।